हाय एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम। 27 जून 2024। आज हम डॉन एडिटोरियल की बजाय आज हम डॉन का एक ओपिनियन पढ़ेंगे जो कि तारिक खोसा की तरफ से लिखा गया है। तारिक खोसा साबका आईजी पुलिस रहे हैं। किस दौर में, किस सूबा में मालूम नहीं, लेकिन उनका ये जो ओपिनियन है क्लासिकल, क्रिटिकल, थॉट प्रोवोकिंग एंड बैलेंस्ड ओपिनियन, तो इसलिए इसका इंतखाब किया गया है। सेकंड, इट्स वर्थ द रीडिंग। ये न सिर्फ CSS एस्पायरेंट्स के लिए लाजिम है, बल्कि मैं चाहता हूँ कि हर पाकिस्तानी इसको पढ़े, क्योंकि ये पाकिस्तान की तारीख, सियासत, पाकिस्तान के इंस्टीट्यूशन, सियासतदान और मुआशरा, इनके बारे में एक बड़ी ही बैलेंस्ड ओपिनियन दी गई है और मौजूदा हालात के अंदर सबके किरदार की सही मानों में अक्कासी की गई है। Let's start now without wasting time. The despotic state, आमराना रियासत। डिस्पैटिक का मतलब होता है आमराना, इसका सिनोनिम है आर्बिट्रेरी और इसका एंटोनिम है कॉन्स्टिट्यूशनल डेमोक्रेटिक। What is a core human value? एक सबसे अहम इंसानी कदर क्या है? It's freedom, आज़ादी है। कौन कहता है? Says Nobel laureate Joseph Stiglitz, नोबल इनाम याफ्ता जोसेफ स्टिग्लिट्स कहता है। द इकोनॉमिस्ट, जो कि माहिर इक्तिसादियात है, हु इन हिज बुक द राउट टू फ्रीडम, जो अपनी किताब आज़ादी की राह में प्लीज फॉर एन इकोनॉमिक एंड पॉलिटिकल सिस्टम बेस्ड ऑन इक्विटी, जस्टिस एंड वेल बीइंग, मसावात, इंसाफ और फलाह बहबूद की बुनियाद पर एक इक्तिसादी और सियासी निज़ाम की दरख्वास्त करता है। प्लीड का मतलब बैक यानी दरख्वास्त करना, अर्ज करना, इक्विटी मसावात, जस्टिस, इंसाफ एंड वेल बीइंग, फलाह बहबूद। द कंसेप्ट ऑफ फ्रीडम आर्टिकुलेटेड बाय US प्रेसिडेंट फ्रैंकलिन रोजवेल्ट, US सदर फ्रैंकलिन रोजवेल्ट की तरफ से बयान करदा तस्वुर आज़ादी। आर्टिकुलेट का मतलब बयान करना, स्पीक, टेल वगैरह। रिवॉल्व्ड अराउंड 4 पिलर्स, इन 4 स्तूनों के गिर्द गर्दिश करता है, घूमता है। रिवॉल्व का मतलब गर्दिश करना, घूमना एक मरकज पर। 1, पहला फ्रीडम ऑफ स्पीच एंड एक्सप्रेशन, आज़ादी राय। 2, फ्रीडम ऑफ बिलीफ और फेथ, दूसरा आज़ादी मजहब। 3, फ्रीडम फ्रॉम वांट, तीसरा गुर्बत से आज़ादी। एंड 4, फ्रीडम फ्रॉम फियर, और चौथा खौफ से आज़ादी। अ पर्सन फेसिंग एक्सट्रीम्स ऑफ वांट एंड फियर इज नॉट फ्री, एक शख्स जो गुर्बत और खौफ के इंतहाओं का सामना कर रहा है वो आज़ाद नहीं है। कौन कहता है? से स्टिग्लिट्स, जिसका हम पहले भी एक कॉल ऊपर पढ़ चुके हैं। इकोइंग ऑक्सफोर्ड फिलोसोफर आजिया बर्लन, ऑक्सफोर्ड फिलोसोफर आजिया बर्लन को दोहरा रहा हूँ। इको का मतलब होता है दोहराना, किसी की बात को दोबारा से कहना। हु सेड, जिसने कहा, that freedom for the wolves has often meant death to the sheep, अक्सर भेड़ियों की आज़ादी का मतलब भेड़ों की मौत होता है। Economic and political freedoms have deep connections, इक्तिसादी और सियासी आज़ादियों के गहरे रवाबत होते हैं। Can a nation have one set of rights without the other, क्या एक कौम एक हक के बगैर दूसरा हक ले सकती है? Unfortunately, we in Pakistan have lost the core value of freedom, बदकिस्मती से हम पाकिस्तान में इतनी बड़ी अहम आज़ादी की कदर को खो चुके हैं। एक्सट्रीम्स ऑफ वांट एंड फियर हॉन्ट अस डेली, गुर्बत और खौफ की इंतहाएं हमें हर रोज़ घेर लेती हैं या हम पर हर रोज़ मुसल्लत होती हैं। द वुल्व्स, भेड़िए, ये भेड़िए कौन है? द एलीट कॉर्पोरेट सेक्टर, यानी अमीर कबीर लोगों के जो बड़े बड़े कारोबार हैं। रियल एस्टेट टाइकॉन्स, रियल एस्टेट के टाइकॉन्स अमीर और कामयाब आदमी, जैसे मलक रियाज एक मिसाल है। फ्यूडल क्लास, जागीरदार तबका। हैव गेन्ड फ्रीडम, इन्होंने आज़ादी हासिल की है। एट द एक्सपेंस ऑफ द शीप, भेड़ों के नुकसान पर। के एट द एक्सपेंस ये ईडियम है और इसका मतलब होता है के नुकसान पर। जैसे आप क्रिकेट का मैच देखते हैं तो वो कमेंटेटर कहता है कि अभी 2 विकेट के नुकसान पर, 3 विकेट के नुकसान पर इतने स्कोर बना लिए, यानी इतने विकेटें तो गवा चुके हैं लेकिन इतना स्कोर कर लिया है। तो इन लोगों ने इसी तरह आज़ादी की है, सबको जो है ना मुसीबत में डाल के खुद आज़ादी हासिल की हुई है। भेड़ें कौन है? वर्कर्स, मजदूर। द सैलरीड क्लास, तनख्वाहदार तबका। एंड द पॉवर्टी स्ट्रिकन मैसेज, और गुर्बत के मारे हुए लोग।
Financial debt traps and dependence on foreign loans. مالی قرضوں کے جال اور غیر ملکی قرضوں پر کفالت نے have created an atmosphere of slavish adherence. غلامانہ روش کے ماحول کو جنم دیا ہے. slavish غلامانہ adherence ایک روش ہے جس میں آپ تابع داری یا کسی قانون کو بجا لانے کی ٹھان لیتے ہیں. The current environment is akin to a jungle. موجودہ ماحول ایک جنگل سا ہے. akin کا مطلب ہوتا ہے similar سا. ایک جنگل سا ہے in which جس میں only صرف پاور میٹرز قوت کا دار و مدار ہوتا ہے. ڈٹرمننگ یہ تعین ہونا ہوتا ہے who gets what کہ کون کیا حاصل کرتا ہے and who does what اور کون کیا کرتا ہے. We have been reduced to a nation of bootlickers. ہمیں ایک تابع دار فرما بردار قوم میں بدل دیا گیا ہے بنا دیا گیا ہے. بوٹ لیکرز کا ایک مطلب وہ بھی ہے جو آپ کے ذہن میں آ رہا ہے مطلب بوٹ چاٹنے والے. The death of human empathy is one of the earliest and most telling signs of a culture about to fall into barbarism. انسانی ہمدردی کی موت ان ابتدائی اور اہم علامات میں سے ہوتے ہیں کسی کلچر کے جو بتاتے ہیں کہ اب یہ کلچر باربرزم کا شکار ہونے والا ہے. باربرزم کیا ہے؟ ظلمت، تاریکی، اندھیرا. جہاں پہ کوئی قانون کوئی قاعدہ نہیں ہوتا وہاں پہ صرف طاقت کا راج ہوتا ہے. سیٹ ہینا آرنٹ. یہ کس نے کہا ہے؟ ہینا آرنٹ نے کہا. دا جرمن بورن امریکن ہسٹورین جو جرمن میں پیدا ہوئی نازی زمانے کے اندر وہاں سے فرار ہو کے پیرس چلی گئی فرانس میں اور پھر وہاں سے امریکہ میں اور اس کے بعد امریکن نیشنلٹی ہولڈر ہو گئی یعنی امریکی مورخ بھی ہے. اینڈ سوشل کریٹک اور سماجی نقاد. دا ڈیرتھ آف ایمپتھی از ایویڈنٹ ان آور پریزنٹ رولنگ ایلیٹ. ڈیرتھ کا مطلب ہے کمی، شارٹیج. ہمدردی کی کمی ہماری موجودہ حکمران کلاس کے اندر موجود ہے. سبسروینٹ ٹو دا فورسز آف ٹائرنی ظلم کی طاقتوں کی تابع داری. وی آر ٹریڈنگ دا پاتھ ٹو سرفڈم. تو ہم تو سرفڈم کے راستے پر چل رہے ہیں. اب سرفڈم کیا ہے؟ سرفڈم ایک سسٹم ہے جو کہ انگلینڈ کے اندر عرصوں یعنی سالوں پہلے پایا جاتا تھا کہ جب زمین کو باقاعدہ یا سرکاری سطح کے اوپر میجر نہیں کیا گیا تھا، اس کو تقسیم نہیں کیا گیا تھا تو یہ نہیں معلوم ہوتا تھا کہ یہ زمین کتنے ایکڑ کتنے اس کی ہے اور یہ کس کی ہے. بس وہاں پہ نائٹ ہوتے تھے، لارڈ ہوتے تھے اور ان کے آگے جو لوگ ہوتے تھے وہ وہیں پر فصلیں اگاتے تھے اور سارا کچھ وہ اس کو دیتے تھے نائٹ کو اور اس کے بدلے میں صرف کھانا کھاتے تھے. اسے کہتے ہیں سرفڈم. تو ہم اس نظام اس سسٹم کی طرف جا رہے ہیں. ول وی ایور گیٹ آن دا روڈ ٹو فریڈم. گیٹ آن کا مطلب ہوتا ہے کامیاب ہونا. چڑھنے کے لیے کامیاب ہوں گے جو آزادی کی طرف ہوگا. دیٹ لیڈس ٹو دی ریپبلکن ویلیوز آف اکویٹی، جسٹس، رول آف لا اینڈ کلیکٹیو ویل بینگ. جو اس ریپبلکن، اس ملک، اس ریاست کی طرف جاتا ہے جس کے اقدار مساوات، انصاف، قانون کی حکمرانی اور مجموعی فلاح و بہبود ہے. دا ایلیٹس ہیجمنی مسٹ بی بروکن. جو ایلیٹ ہے اس کے کنٹرول کو ٹوٹنا چاہیے یعنی ان کا جو ہم پر قبضہ ہے یا کنٹرول ہے یہ ٹوٹنا چاہیے. فار دیٹ اس لیے وی مسٹ آسک واٹ کائنڈ آف اکنامک، پالیٹیکل اینڈ سوشل سسٹم. کیونکہ ہم مطالبہ کرتے ہیں ایسے اقتصادی، سیاسی اور سماجی نظام کا ول کنٹریبیوٹ دا فریڈم آف موسٹ سٹیزن جو کہ اکثر شہریوں کی آزادی میں کچھ حصہ ڈالے گا. ایز سسرو سیڈ جیسا کہ سسرو نے کہا. سسرو کون ہے؟ سسرو روم کا سیاستدان ہے، فلاسفر ہے اور مقرر ہے. سم 2000 years ago کوئی 2000 سال پہلے we are slaves of the law so that we may be able to be free. ہم قانون کے غلام ہیں تاکہ ہم آزادی حاصل کر سکیں. تھامس جیفرسن. تھامس جیفرسن the US founding father who drafted the Declaration of Independence set. US کا بانی اور باپ جس نے آزادی کے اعلان کا ڈرافٹ تیار کیا. کہا یہاں پہ آپ کے لیے ایک چھوٹا سا کوئز ہے کہ امریکہ کب آزاد ہوا اور امریکہ کس کے زیر اثر تھا یا کس کی غلامی میں تھا. The two enemies of the people are criminals and government. لوگوں کے دو دشمن ہیں، مجرم اور حکومت. So let us tie the second down with the chains of the Constitution. چلے ہم دوسرے والے کو آئین کے زنجیروں کے ساتھ باندھ دیتے ہیں. So the second will not become the legalized version of the first. تاکہ دوسرے والا پہلے والے کا قانونی ورژن نہ بن جائے. However تاہم modern society, governments and freedom need not be at
آرٹس جدید معاشرہ حکومتوں اور آزادی کو اختلاف کی ضرورت نہیں ہے، یعنی مختلف ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ بی ایٹ آرٹس یہ ایڈیم ہے اور اس کا مطلب ہے مختلف ہونا، اختلاف رکھنا۔ کون کہتا ہے؟ سے اسٹیگلٹس کہتا ہے پرووائڈیڈ دا رولرز ابنڈن دی۔ پرووائڈیڈ کا مطلب ہے بشرط یہ دا رولرز ابنڈن حکمران چھوڑ دیں، ابنڈن مطلب گیو اپ۔ اتھارٹیرین ٹینڈنسیز حاکمانہ رجحانات دیٹ بریڈ ڈیسپوٹزم اینڈ پرسیکیوشن ان دا باڈی پالیٹک جو کہ سیاست میں آمریت اور ہراساں کو جنم دیتے ہیں۔ بریڈ کا مطلب جنم دینا، کریٹ، ڈیسپوٹزم آمریت، پرسیکیوشن ہراساں۔ دس از آور کی چیلنج ٹوڈے، آج ہمارا یہی سب سے بڑا چیلنج ہے۔ کی کا مطلب ہوتا ہے اہم، سب سے بڑا۔ ایز وی آسک ہاؤ ٹالرنٹ وی شوڈ بی آف دوز، اب ہم کہتے ہیں کہ ہم ان کے ساتھ کیسے متحمل یا بردبار ہو جائیں، دوز ہو آر انٹالرنٹ اینڈ ٹائرنیکل جو خود غیر متحمل اور ظالم ہے۔ ون آپشن از ایکسٹریم، ایک انتخاب انتہا کا ہے، لیڈنگ ٹو ریوولٹ اینڈ وائلنس جو کہ بغاوت اور حملے کی طرف لے جاتا ہے۔ وی مسٹ ناٹ ٹریڈ دیٹ پاتھ، ہم اس راستے پر نہیں چلیں گے۔ ناٹ ٹریڈ اکٹھا لکھا ہوا نظر آ رہا ہے جو کہ سیپریٹ ہونا چاہیے۔ دا سینر کورس از فار اسٹیٹ انسٹیٹیوشن، یہاں پہ سینر کورس از فار اسٹیٹ یہ بھی اکٹھا ہوا لکھا ہوا نظر آ رہا ہے لیکن یہ الگ الگ ورڈز ہیں۔ ریاست کے اداروں کے لیے دانشمندانہ راستہ ہے ٹو ایڈمٹ دیئر مسٹیکس، کہ وہ اپنی غلطیاں تسلیم، اینڈ انڈر ٹیک سیریس انٹروسپیکشن اور سنجیدگی سے خود احتسابی کا عمل کریں، ان دی لارجر انٹرسٹ آف دی نیشن، وسیع تر قومی مفاد میں، اینڈ ٹو رائز ابو نیرو سیلف انٹرسٹ اور ذاتی مفاد سے بلند ہو کر، فار اسٹیئرنگ دا شپ آف اسٹیٹ، ریاست کے جہاز کا اسٹیئرنگ سنبھالیں، آؤٹ آف ٹربولنٹ واٹرز، پانی کے بھنوروں میں سے نکالنے کے لیے۔ دس انوالوز چینجنگ مائنڈ سیٹس، اس میں مائنڈ سیٹ کی تبدیلی بھی شامل ہے۔ دا ملٹری اسٹیبلشمنٹ ہیز رولڈ پاکستان ڈائریکٹلی اور انڈائریکٹلی، فوجی اسٹیبلشمنٹ نے پاکستان پر حکومت کی بلا واسطہ یا بالواسطہ، سنس دی ایبروگیشن آف آور فرسٹ کانسٹیٹیوشن، ہمارے پہلے آئین کے معطل ہونے سے، ان 1956، یہ کب ہوئی ہے؟ 1956 میں ہوئی ہے۔ 4 آرمی چیفس رول ڈائریکٹلی، 4 آرمی چیفس نے براہ راست حکومت کی، بائی ایدر امپوزنگ مارشل لا لگا کر، سسپینڈنگ دی کانسٹیٹیوشن، آئین معطل کر کے، آر بیکمنگ ایدر پریزیڈنٹ اور چیف ایگزیکٹو، یا پھر صدر یا چیف ایگزیکٹو بن کے۔ موسٹ ادر آرمی چیفس، اکثر دوسرے جو باقی آرمی چیفس تھے، ہیو بین ڈی فیکٹو رولرز، وہی اصل میں حکمران رہے۔ ڈی فیکٹو کا مطلب اصل، انڈر دی فساڈے آف ڈیموکریٹک ڈسپینشنز، جمہوری نظاموں کے بحروپ میں۔ فساڈے کا مطلب ہے بحروپ، ڈیموکریٹک ڈسپینشنز جمہوریت کے نظام۔ 4 پولیٹیکل لیڈرز ہو ٹرائی ٹو اسرٹ، 4 سیاسی رہنما جنہوں نے دعویٰ کرنے کی کوشش کی سویلین سپرمیسی، سویلین کی بالادستی کا، میٹ ود این ایڈورس فیٹ، ظالمانہ قسمت ملی ان کو مقدر میں۔ 1 واز ہینگڈ ان اے مرڈر کیس، ایک قتل کے کیس میں پھانسی چڑھ گیا۔ 2 ادر ہیڈز آف پولیٹیکل پارٹیز، سیاسی پارٹیوں کے جو دوسرے 2 سربراہان ہیں، ور سیکڈ، گھر بھیج دیے جاتے۔ سیک کا مطلب ہوتا ہے ڈسمس کر دینا، گھر بھیج دیے جاتے۔ 1 آفٹر دی ادر، ایک کے بعد دوسرے کو، ود آؤٹ کمپلیشن آف پارلیمنٹس ٹینور، ان کا پارلیمنٹ کا ٹینور عرصہ مکمل ہوئے بغیر۔ ان دی 1990s، 1990 میں۔ دا 4th one، جو چوتھا تھا، براٹ ٹو پاور، اسے اقتدار میں لایا گیا، بائی دا اسٹیبلشمنٹ، اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے، ٹو ریپلیس، ہٹانے کے لیے، 2 پولیٹیکل ڈائنسٹیز، 2 موروثی سیاسی پارٹیوں کو ہٹانے کے لیے، واز شون دا ڈور تھرو اے ووٹ آف نو کانفیڈنس، اور اسے بھی دروازہ دکھایا گیا عدم اعتماد کے ووٹ کے ساتھ۔ دا فرسٹ وینٹ ٹو دا گیلوز، پہلا پھندا چڑھ گیا۔ دا سیکنڈ چوز ایگزل اوور انکارسینیشن، دوسرے نے قید پر جلا وطنی کا انتخاب کیا۔ کارسریشن کا مطلب قید ہے۔ پہلا ذوالفقار علی بھٹو تھا جو پھندے پہ چڑھا، دوسرا نواز شریف ہے جس نے قید پر جلا وطنی کاٹی۔ 3rd واز اسیسینیٹڈ، اور تیسرا قتل کر دیا گیا۔
वो बेनज़ीर भुट्टो है जिसे शहीद कर दिया गया। एंड द फोर्थ और चौथा, आफ्टर सर्वाइविंग एन असैसिनेशन अटेम्प्ट, कत्ल की कोशिश में बच जाने के बाद इज इन प्रिजन अंडर फ्रीवलेस चार्जेस, गैर संजीदा इल्जामों के तहत जेल में है। अ ट्रोका ऑफ पावर ब्रोकर्स, ताकत के दलालों का ग्रुप। ट्रोका कहते हैं ग्रुप को, लेकिन इस ग्रुप में तीन लोग शामिल होते हैं। हैज़ ऑलवेज कॉल द शॉट्स, इन्होंने हमेशा कंट्रोल किया अवाम को, पब्लिक को या लोगों को या इंस्टीट्यूशन इदारों को। कॉल द शॉट्स का मतलब होता है कंट्रोल करना। बाय मैनिपुलेटिंग कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजंस, बाय मैनिपुलेटिंग कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजंस, आइनी दफात के इस्तेसाल करके। कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजंस का मतलब है आइनी दफात, और मैनिपुलेटिंग का मतलब होता है कंट्रोल करना या एक्सप्लॉइट करना, इस्तेसाल करना। इनिशियली, इब्तदाई तौर पर, इट वाज द प्रेसिडेंट, प्राइम मिनिस्टर एंड आर्मी चीफ। इट वाज से मुराद क्या है? ये ट्रोका, यानी जो पहला इब्तदाई तौर पर जो ग्रुप था उसमें कौन तीन लोग शामिल थे ताकत वाले? प्रेसिडेंट सदर होता था, प्राइम मिनिस्टर वजीर आजम एंड आर्मी चीफ होता था। अंडर आर्टिकल के तहत, कौन से आर्टिकल के तहत? 58 2B ऑफ द 1973 कॉन्स्टिट्यूशन, 1973 आइन के आर्टिकल 58 2B। लेटर द प्रेसिडेंट लॉस्ट हिज क्लाउड, आखिर में सदर जो था वो अपना असर रसूख खो गया। क्लाउड का मतलब है असर रसूख। विद द रेपल ऑफ द ड्रैकोनियन क्लास, रेपल का मतलब है ख़त्म कर देना कानून वगैरह का, और ड्रैकोनियन क्लास खौफनाक कानून। देन अमर्ज द न्यू ट्रोका, फिर एक नया ट्रोका शुरू हो गया। अमर्ज का मतलब स्टार्ट। ऑफ प्राइम मिनिस्टर, इस ट्रोका में कौन कौन थे? प्राइम मिनिस्टर, वजीर आजम, आर्मी चीफ एंड चीफ जस्टिस। अभी इन तीन का ट्रोका शुरू हो गया। द शेनिगन्स कंटिन्यू टू दिस डे, यानी गैर कानूनी सरगर्मियां आज तक जारी हैं। विद द मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट एंड डीप स्टेट इन्वॉल्व इन पॉलिटिकल इंजीनियरिंग, क्योंकि मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट, फौजी एस्टेब्लिशमेंट और स्टेट के आला अफसरान पॉलिटिकल इंजीनियरिंग में मुलव्वस होते हैं। पॉलिटिकल टसल्स एंड अप इन कोर्ट्स, सियासी झगड़े अदालतों में ख़त्म होते हैं। एंड जुडिशियल वर्डिक्ट्स डिसाइड द फेट ऑफ पॉलिटिकल लीडर्स, और अदालती फैसले सियासी रहनुमाओं की किस्मत के फैसले करते हैं। सच अ मैसी स्टेट ऑफ अफेयर्स, इस तरह की शशोपंज की जो रियासत है उसके मामलात कांट बी सस्टेन फॉर लॉन्ग, ज़्यादा देर इस तरह नहीं चल सकते। द मिलिट्री इज़ अ स्ट्रॉन्ग नेशनल इंस्टीट्यूशन, फौज एक मजबूत कौमी इदारा है। इट कंप्राइजेज मोस्टली डिसिप्लिन्ड एंड प्रोफेशनल रैंक एंड फाइल, ये ज़्यादातर मुनज़्ज़म और पेशा वराना अफराद पर मुश्तमिल है। एग्जोडिंग पैट्रियाटिक फरवर, जिनमें हुब्बुल वतनी भरपूर है। विद ऑफिसर्स एंड अफसरान, और दे आर मैन विलिंग टू सेक्रीफाइस देयर लाइव्स फॉर द सिक्योरिटी एंड सॉवरेनिटी ऑफ देयर होमलैंड, अफसरान और उनके नौजवान अपने वतन के इक़्तिदार आला के लिए और तहफ़्फ़ुज़ के लिए अपनी जानें कुर्बान करने के लिए तैयार रहते हैं। दे आर वेजिंग अ हीरोइक बैटल, वो एक हीरोनुमा जंग लड़ रहे हैं। वेज का मतलब जंग लड़ना। अगेंस्ट मिलिटेंट्स, दहशत गर्दों के ख़िलाफ़। एंड वायलेंट एक्सट्रीमिस्ट्स, और मुतशद्दद इंतहा पसंदों के ख़िलाफ़। हु वांट टू अनरेवल द स्टेट, जो इस रियासत को नाकाम बनाना चाहते हैं। अनरेवल का मतलब नाकाम बनाना। वी सल्यूट देम फॉर देयर करेज एंड सेक्रीफाइसेस, हम उनके हौसले और कुर्बानियों को सलाम पेश करते हैं। बट व्हेन ऑफिसर्स ऑफ द आर्म्ड फोर्सेस एंड इंटेलिजेंस एजेंसीज इंडल्ज इन पॉलिटिकल इंजीनियरिंग, लेकिन जब इस फौज के ऑफिसर और इंटेलिजेंस की एजेंसियों के ऑफिसर पॉलिटिकल इंजीनियरिंग में मुलव्वस होते हैं, शामिल होते हैं, दे लूज़ द पब्लिक रिस्पेक्ट, तो ये अवाम में अपनी इज्जत गवा देते हैं। एंड द कम्पैक्ट बिटवीन स्टेट एंड सोसाइटी कम्स अंडर सीरियस थ्रेट, इस तरह से जो रियासत और मुआशरे के दरमियान एक मामूली सा एहतराम का रिश्ता होता है वो संजीदा ख़तरे में आ जाता है। दिस इज़ वेयर आवर स्टेट एंड सोसाइटी फाइट देमसेल्व्स करंटली, ये वो मकाम है जहाँ पे हमारी रियासत और मुआशरा अपने आप को इस वक्त पाता है। द नेशन लुक्स अप टू इट्स प्रोटेक्टर्स एंड डिफेंडर्स, कौम इस वक्त अपने मुहाफ़िज़ों और दिफाओं की तरफ देखती है। एंड एक्सपेक्ट्स देम टू अबाइड बाय देयर ओथ, और उनसे तवक्को करती है कि वो अपने हलफ के पाबंद रहें। राइज अबव नैरो सेल्फ इंटरेस्टिंग, ज़ाती मफाद से बुलंद होकर।
and assist in nation building in these trying times. इन मुश्किल दिनों में कौम को तामीर करने में मदद करें. The only way forward is to embark upon. सिर्फ आगे बढ़ने का जो रास्ता है कोर्स करेक्शन यानी दुरुस्त रास्ते पे खड़े होना. इम्बार्क अपान का मतलब होता है मुश्किल वक़्त में भी खड़े होना. कोर्स करेक्शन दुरुस्त रास्ते पर. फॉर द सेक ऑफ इक्वलिटी मसावात की खातिर, जस्टिस इंसाफ की खातिर, एंड द कलेक्टिव वेल बीइंग ऑफ सिटीजन्स और शहरियों की फलाह बहबूद मजमूई फलाह बहबूद की खातिर. कैन आवर लीडर्स पॉन्डर ओवर जॉर्ज वाशिंगटन्स वर्ड. क्या हमारे रहनुमा जो हैं वो वाशिंगटन के इन अल्फाज पर गौर करेंगे. टू अलेक्जेंडर हैमिल्टन जो उसने अलेक्जेंडर हैमिल्टन से कहे थे. आई होप आई शैल ऑलवेज पोसेस फर्मनेस. मुझे उम्मीद है कि मैं हमेशा इस्तकामत रखूँगा. एंड विर्चू इनफ टू मेंटेन. और यानी ये खूबी इतनी है कि ये सस्टेन रहेगी. मेंटेन का मतलब होता है किस चीज़ का बरकरार रखना. व्हाट आई कंसिडर द मोस्ट एनिवेबल ऑफ ऑल टाइम्स टाइटल्स. जो बात मैं समझता हूँ जितने भी टाइटल्स हैं उनमें से सब में पायदार है. द करेक्टर ऑफ एन ऑनेस्ट मैन. एक दयानतदार शख्स का किरदार. वी द पीपल. हम जो लोग हैं. डिमांड नथिंग. हम किसी चीज़ का मुतालबा नहीं करते. बट ऑनेस्टी एंड फेयरनेस फ्राम दोज. सिर्फ दयानतदारी का और शफाफियत का फ्राम दोज उनसे. लीडिंग आवर आर्मेड फोर्सेस, इंटेलिजेंस एजेंसीज, जुडिशरी, ब्यूरोक्रेसी एंड पुलिस सर्विसेज. उन लोगों से जो लीड करते हैं, जो क़यादत करते हैं फ़ौज की, इंटेलिजेंस एजेंसियों की, अदलिया की, नौकरशाही की और पुलिस खिदमात की. इज़ इट आस्किंग टू मच. क्या इतना कहना काफ़ी है. आर शैल वी इको द वर्जीनियन पैट्रिक हेनरीज क्राई. क्या फिर हम वर्जीनियन पैट्रिक हेनरी क्राइस की जो वो बका थी उसको दोहराएं. गिव मी लिबर्टी और गिव मी डेथ. मुझे आज़ादी दो या मुझे मौत दो.